तो साहब आपने जिन हालात में पीटीआई को छोड़ा, पीटीआई बड़ी पीक पर थी, शोहरत की बुलंदियों पर थी, आपके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, आपने टीवी पे भी इज़हार किया और आपने शायद भांप लिया था कि हालात ऐसे हो जाएंगे। क्या क्या गलतियां थी, कहाँ कहाँ पे इन्होंने गलतियां की, आपने समझाया, समझाने वाले और भी थे। आज कुछ दिल की बातें कर लें। देखें, सबसे बड़ा जो पाकिस्तान में मसला है, मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पर कल्ट पॉलिटिक्स है। यहाँ पर पार्टियों में जमहूरियत नहीं है। यहाँ पर अगर लीडर कहता है बाहर दिन है तो पीछे खड़े होने वाले कहते हैं दिन है, रात है तो कहते हैं रात है, और फिर उनके सामने सच बोलने की जसारत भी नहीं करते। और मैं आपको ये बात बिल्कुल ईमानदारी से कहता हूँ कि मैं सीनियर लीडरशिप जो है नून की भी मिलता हूँ, मैं सीनियर लीडरशिप पीटीआई से तो पिछले 6 साल से वास्ता है। जो बातें ये इमरान खान की अदम मौजूदगी में करते हैं, अगर वही बातें वो उनके सामने इक़्तिदार में रहते हुए करते तो आज ये पार्टी बहरानों का शिकार ना होती। अच्छा, यानी जी हजूरी का कल्चर ही आपने वहाँ पे देखा और पीठ पीछे ये करते थे कि ये गलतियां हो रही हैं, निशानदेही करते थे। मुझसे ज्यादा करते थे जब मैं। अच्छा। हाँ जी, लेकिन सबसे ज्यादा कौन कौन करता था? आज नाम मैं देखे नाम इसलिए मिले, आप तो छोड़ के जा रहे हैं सारे। नहीं, मैं तो कहता हूँ सब करते थे, कोई भी जो है मिसाल के तौर मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। चलिए एग्जाम्पल दे दें। पूरी पंजाब की काबीना, ठीक है, पार्टी के तमाम वर्कर जो हैं पंजाब के, रैंक एंड फाइल मेंबर्स और फेडरल गवर्नमेंट के सारे मिनिस्टर्स, कम अज़ कम मुझे नहीं याद कि एक मिनिस्टर मुझे मिला हो जो पंजाब की गवर्नमेंट की कारकर्दगी से मुतमिन हो। अच्छा। लेकिन खान साहब बेज़िद थे कि मैंने उसको रखना है, और मैं समझता हूँ कि अगर पंजाब में मजबूत चीफ मिनिस्टर होता तो क्या ख्याल है आपका कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस खान के खिलाफ आ सकता था? तो बुज़दार साहब के हवाले से इतनी जिद की वजह क्या समझ आई आपको? ये जी $1 मिलियन क्वेश्चन है, तो इसका जवाब किसी के पास नहीं? जवाब नहीं है लोगों के पास, लेकिन कम से कम मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा। ठीक है, तो आपको लगता है कि इमरान खान साहब के ज़वाल की एक बहुत बड़ी वजह उस्मान बुज़दार भी बनी? नहीं, उस्मान बुज़दार भी थे, और उसके बाद नादान और नालायक और इनकम्पिटेंट जो उनके इर्द गिर्द लोग जमा थे। देखें, बात यह है कि दुनिया में सारी में कभी भी जो होती है कैबिनेट, उसके 30, 25, 40 मेंबर होते हैं। 30-40 लोगों में आप फैसले जो हैं वो एक तफसील के साथ थॉट थ्रू फैसले नहीं कर सकते। तो हर लीडर अपनी एक किचन कैबिनेट रखता है। ये बरतानिया में भी होता है, अमेरिका में भी होता है, यूरोप में होता है, लेकिन उनमें जो लोग होते हैं, मोस्ट कम्पिटेंट लोग जो हैं वो लीडर के अराउंड होते हैं, और वो अपने साउंड जो है एडवाइस जो है वो देते हैं। लेकिन बदकिस्मती से वो लोग जो हैं खान साहब के इर्द गिर्द मौजूद नहीं थे, और उन्हीं गलत फैसलों की वजह से आज उनको कोर्ट केसेस भुगतने पड़ रहे हैं, उनके लिए मुश्किलात जो हैं आई हैं। तो अगर अच्छे लोग, समझदार लोग उनको मशावरत दे रहे होते तो मैं समझता हूँ कि आज हमारी जो है मैं इसलिए कहता हूँ कि मुझे बड़ा पाशन था इस पार्टी के वर्करों के साथ। आज भी मैं समझता हूँ कि जितने भी वर्कर्स बेचारे, आज ही मुझे 2 बच्चों के वालिदैन के फ़ोन आए, वो रो रहे थे। अच्छा। और ज़ाहिर है कि किसी का बेटा बेटी भी अगर कोई केस है तो परेशानी तो है। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी लीडर जो है वो अपने वर्करों को, अपने पार्टी के लोगों को इम्तिहान में नहीं डालता। तो मैं समझता हूँ कि ये जो कुछ भी हुआ है ये वेरी अनफॉर्चुनेट है, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, वो आपको वक्त याद हो, वो मोमेंट, बल्कि वक्त नहीं, एक लम्हा याद हो कि जब आपने ये डिसीजन लिया कि अब आप इनको छोड़ देंगे? सारी बात, उससे पहले अपने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया होगा, और मैं सुन रही थी आपको, आप किसी निजी टीवी चैनल में इंटरव्यू में ये फरमा रहे थे, बता रहे थे कि गवर्नर हाउस में आपको तकरीर तक नहीं करने दी जाती थी, कुछ इस तरह के। चलिए, तो छोटी चीज़ें ना, लेकिन आप दिल बर्दाश्ता तो होते थे इन बातों पर? दिल बर्दाश्त आपने लफ्ज़ ये बोला, आपने कहा मैं कुछ चपड़ासी तो नहीं लगा हुआ था, मैं गवर्नर था, मेरी कोई, इसलिए कि ओहदा जो है ना, उसकी जो है रिस्पेक्ट है नहीं। मैं ऑनेस्टली, मैं आपको ईमानदारी से कहता हूँ कि मैं
عام لوگوں میں بیٹھ کے زیادہ انجوائے کرتا ہوں. میرے سب دوست جو ہیں اگر نیچے بیٹھے ہوں تو فرش پہ بیٹھ کے میں آئی فیل آنرڈ, آئی فیل ہیپی, آئی فیل ویری پراؤڈ. تو مجھے کوئی یہ پروٹوکول وغیرہ سے دلچسپی جو ہے وہ نہیں, لیکن یہ ایشو نہیں تھے. لیکن آپ چاہتے تھے کہ امپورٹنس ہو, مطلب ایٹ لیسٹ نہیں امپورٹنس کیا چیز ہے, پھر کیا مسئلہ بیسک اختلاف بیسک یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ تقریباً سال مطلب میں دیکھ رہا تھا کہ جو پنجاب کی گورننس تھی وہ بہت پور تھی. مطلب اس سے زیادہ آپ کی پریشانی کیا ہو سکتی ہے کہ وہاں پر جو گورنمنٹ امپلائیز جو ہیں ان کی ٹرانسفر اور پوسٹنگ جو ہیں وہ پیسہ دے کے ہوں, جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا. تو یہ سے میرے بڑا میں دل برداشتہ ہوتا تھا جب مجھے آ کے لوگ سٹوریاں جو ہیں وہ بتاتے تھے. لیکن میں آپ کو ایک سچی بات بتانا چاہتا ہوں, میں آج پہلے دن بتا رہا ہوں, پہلے کبھی نہیں بتائی. اچھا, پہلے بات کبھی نہیں بتائی, کبھی کسی کو نہیں بتائی. میں دل برداشتہ 1 سال کے بعد ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اور میں نے اپنے جو میرے 5-6 دوست تھے ان سے کہا کہ بھئی میں جو ہے نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھیں پہلے بھی آپ نے ریزائن دیا ہے, اب آپ اس دفتر میں بیٹھ کے اگر چلو یونیورسٹیوں میں وائس چانسلر اگر آپ میرٹ پہ لگا دیں گے, آپ پانی کا کام کر رہے ہیں جو اپنے طور پہ آپ کر سکتے, کووڈ-19 میں آپ بہت زیادہ کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں, تو ہم آپ کو بالکل نہیں ایڈوائز کرتے کہ آپ یہ کریں. لیکن پھر میں 2021 میں جون میں مجھے اسی طرح یاد ہے, ہاں جی 2 سال سے بھی زیادہ, یہ سینٹ کے الیکشن سے تقریباً 6-8 مہینے پہلے میں شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس گیا. میں نے کہا سر میں آئی فیل ویری, اور بڑے سمجھدار شخصیت ہیں, بہت اچھے آدمی ہیں اور دوست بھی ہیں. تو میں نے کہا بھائی اب مجھے اب وہاں سے نکالیں, سینٹ کے الیکشن آ رہے ہیں, مجھے سینٹ میں موقع دے دیں. نہیں بھی دینا تو کوئی مجھے اور پارٹی. یہ آپ نے 2021 میں کیا؟ جی میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی. لیکن بہرحال یہ افسوسناک بات, یہ میں ایک اور مثال دیتا ہوں. میں 2 چیزیں تھیں جن کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف میں گیا تھا. اچھا. ایک تو جو پولیس ریفارمز وہ KPK میں لے کے آئے تھے, میں اس سے بہت زیادہ متاثر تھا. آپ کو تو پنجاب میں بھی آ جائیں گی. میں نے سوچا کہ پنجاب میں سب سے بڑا مسئلہ ہمارا پولیس ہے. تھانے جو ہیں وہ سچی بات ہے کہ ایک ٹارچر کے اڈے بنے ہوئے ہیں جہاں پیسے, یہ دیکھیں نا, یہ ایک کتنی بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ وہ ادارے جن سے لوگوں کو انصاف ملنا ہے وہ دفتر میں جاتے ہیں. ایک ریڈی والا تو اپنا بیچارہ دن رات اپنے سیب بیچتا ہے, بنانا بیچتا ہے, اپنے انگور بیچتا ہے, اور شام کو اپنی اتنا گزارا لے کے جاتا ہے. تو یہ اتنی بڑی تنخواہیں والے لوگ جو ہیں یہ جا کے منڈی لگاتے ہیں, وہاں لوگوں سے یہ پیسے لیتے ہیں. تو یہ اگر کلچر کو ختم کرنے کے لیے تو ہم لوگ جو ہیں برسر اقتدار آئے تھے کہ ہم نے رول آف لا لانا ہے, اسٹرگل کرنا ہے, رشوت جو ہے وہ ختم کرنی ہے. لیکن بدقسمتی سے پی ٹی آئی کے دور میں رشوت کا ریٹ جو تھا وہ کئی گنا بڑھ گیا, کرپشن اور کک بیکس اور. اچھا, یہ ریٹ بڑھ گیا آپ کے؟ بہت زیادہ, تھوڑا نہیں بہت زیادہ بڑھ گیا, حالانکہ کم ہونا چاہیے تھا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. انتظار تھا نا, چلو اس بار وہ کرتے ہیں جو اس سے پہلے کیا ہی نہیں. قسمت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جیتنا ہوگا. سب میں ہے شیر جیسی نام, ذرہ ذرہ بھی ہر کنٹیسٹنٹ کو لگے گا پہاڑ. لڑکھڑانا نہیں ہے, کھول دو اپنے پنکھ اگر آسمان چھونا ہے. ابے لگ رہا ہے یہ سب پہلے بھی کہیں سنا ہے. انٹرٹینمنٹ کی گارنٹی جناب, کیونکہ یہاں کھیلو گے کودو گے تو بنو گے نواب. خوش رہو پاکستان. خوش رہو پاکستان, بدھ اور جمعرات شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.